खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। कदोस खुदाम रब्बुल फाज, तेरा शुक्र हो ए अज़ली अब जिंदा खुदा, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। ए दो जहानों के मालिक, ए अर्ज़ो समा के मालिक, ए आसमान और ज़मीन के खालिक खुदा, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। ए यस्सु राजा, आज की इस नई सुबह के मौका पर हम अपने आप को तेरी हजूरी में लाते हैं और तुझसे दुआ करते हुए तेरा शुक्र करते हैं इस नए दिन के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में अता कर दिया है। ऐ परवरदिगार खालिक खुदा, हम तेरे बच्चे तेरी चरणों में झुक के हैं, हम तेरे हजूरी में आ गए हैं, हम तेरे हजूरी में अपने आप को झुकाए हुए हैं। ऐ परवरदिगार, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हम्द करते हैं इन सारी सांसों के लिए, इन सारी नेमतों के लिए, इन सारी बरक़ात के लिए जो तूने हमें अता की हैं। ऐ परवरदिगार खुदा, तेरा शुक्र करते हैं। इस वक्त जो जो लोग मेरे साथ मेरी आवाज़ सुन रहे हैं और इस दवा में शामिल हैं, ऐ रब जी, तुम सबको पाक रूह का मसा लगा दे, इन सब पर अपनी पाक रूह को अंडेल दे, इनके होठों को मसा लगा दे, इनके होठों को ब्लेस कर दे, ताकि ये तेरी तारीफ में मेरे साथ खुलें और तेरी हम्द करें, तेरी तारीफ करें। ऐ खुदावन, तेरे बेटे और तेरी बेटियां तेरी हजूरी में आई हैं। प्यारे खुदावन खुदा, मैं तुझसे मिन्नत करता हूँ कि तू अपने पाक फजाइल से इनकी ज़िंदगियों को पाक रूह से भर दे, इनकी सारी मुश्किलात को, सारे दुखों को, सारी बीमारियों को, सारी तकलीफ़ों को, सारी नाउमीदियों को प्यारे खुदावंद जी अपने पाक पवित्र और सुंदर नाम से ख़त्म कर दे। और प्यारे खुदावंद खुदा, ये जो नाउमीद है प्यारे खुदावंद खुदा, तो इनकी उम्मीद बन जा। ये प्यारे खुदावंद तेरे बेटे और तेरी बेटियां हैं, इनको अपनी हजूरी में मकबूल ठहरा। ऐ खुदावंद खुदा, तेरे बच्चे तेरी हजूरी में आए हैं। प्यारे खुदावंद, तूने फरमाया कि मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा, लेकिन तुम्हें सिर्फ एक काम करना है, तुम्हें अब मेरे हजूरी में आना है, अपने आप को मुझे सौंपना है। ऐ बेटी, ऐ बेटे, अपने आप को खुदावंद की हजूरी में ले आ, अपने आप को खुदावंद के हजूर पेश कर दे। तेरा खुदा तेरी सुनने वाला बाप है, वो तुझे हर तरह की नेमतों से नवाजने वाला बाप है, वो तेरी हर तरह की परेशानी को दूर करने वाला है। आज खुदावंद आपकी जिंदगी को छूने वाला है। आज खुदावंद इस वक्त मौजूद है, क्योंकि खुदावंद ने फरमाया है कि जो मेरे नाम से इकट्ठे हो, मैं उनके दरमियान मौजूद हूँगा। आज हम दोनों नज़दीक से एक आवाज़ हो चुके हैं, एक जमात बन चुके हैं, और मेरे साथ सब मिलकर अपनी आंखों को बंद करें, अपने हाथों को बुलंद करें और खुदावंद के सामने अपने आप को पेश कर दें, ताकि खुदावंद खुदा जो वादों का सच्चा खुदा है, वो अपने वादों को पूरा करता है। वो कभी, हम तो बेवफा हो सकते हैं, लेकिन हमारा जिंदा खुदा कभी बेवफा नहीं होता। वो हमें बख्शने वाला बाप है। ऐ रब जी, हम तेरे बेटे और तेरी बेटियां इस वक्त तेरी बारगाह में आए हैं। ऐ परवरदिगार खुदावंद, हमसे जो जाने जाने में गलतियां हुई हैं, हम तुझसे इस वक्त सच्चे दिल से तेरी हजूरी में तौबा करते हैं और तुझसे माफ़ी मांगते हैं। ऐ परवरदिगार खुदावंद, तू हमें माफ़ फरमा दे, हम पर रहम कर दे। ऐ परवरदिगार, तेरे बेटे और तेरी बेटियां जो बहुत सारी परेशानियों में हैं, प्यारे खुदावंद खुदा, तो इन सब की परेशानियों को अपने पाक और मुतबर्रिक नाम से ख़त्म कर दे, इनकी ज़िंदगियों में खुशहाली को पैदा कर दे। ऐ रब जी, इनकी ज़िंदगियों में हर तरफ खुशी का समा हो जाए और दुख तकलीफ परेशानी सारी तेरे पाक नाम से जाती रहें। ऐ परवरदिगार, तो शैतान की सारी बंधनों को, सारी रंशों को तोड़ दे। ऐ परवरदिगार, शैतान के सारे उन बुरे ख्यालात मेरे खुदावंद खुदा, जिसने इन लोगों को, तेरे बेटे और तेरी बेटियों को घेर रखा है,
اے پروردگار اپنے مبارک نام سے شیطان کے سارے بندھنوں کو توڑ دے، شیطان کی ساری منصوبوں کو ختم کر دے، اس کے سارے منصوبوں میں اس کو خجل کر دے، تاکہ تیرے بچے ہمیشہ اس کے منصوبوں سے آزاد رہیں، اس کے بندھنوں سے آزاد ہو جائیں۔ اے پروردگار تو ان کے گھرانوں میں اپنے پاک روح کو انجیل دے، ان کی زندگیوں کو پاک روح سے بھر دے۔ پہلے خدا ان کے بچوں کی زندگیوں کو پاک روح سے بھر دے، ان کے بچوں، ان کی بیٹوں، ان کی بیٹیوں میں بامی محبت کو بھر دے۔ اے پروردگار خداوند تیرے بچے اس وقت تیری حضوری میں ہیں، میں تیرا گناہگار بندہ تیری حضوری میں تیرے بیٹوں اور تیری بیٹیوں کو لے کے آتا ہوں، تجھ سے التجا کرتا ہوں کہ پیارے خداوند تو جو رحم کرنے والا باپ ہے، تو ہمیشہ رحم کرتا ہے، اپنے بیٹوں اور بیٹیوں پر رحم کر، ان کے گھرانوں میں اپنے پاک روح کو انڈیل دے۔ اے پروردگار میں تیری بیٹی کشور ایمانویل کے لیے دعا گو ہوں، جس نے ہمیں دعا کے لیے کہا ہے۔ اے پروردگار میں پورے ایمان کے ساتھ تیری بیٹی کو تیری حضوری میں لاتا ہوں، اس کے پورے گھرانے کو تیری حضوری میں لاتا ہوں۔ اے پروردگار خداوند تو اپنا پاک اور کبھی ہاتھ بڑھا، اپنے پاک روح کو اس کے گھرانے میں انڈیل دے، اس کی ساری پریشانی کو، اس کی ساری تنگی تکلیف کو، ساری ٹینشن کو تیرے پاک متبرک نام سے میرے خداوند خدا ابھی اور اسی وقت ختم ہو جائے، اور یہ تیری بیٹی اپنے گھرانے میں خوشحالی سے زندگی بسر کرے، اس کے پورے خاندان میں پاک روح جنبش کرے، اور پیارے خداوند خدا اس کے گھرانے میں امن صلح سلامتی ہو، اور پیارے خداوند خدا ہر طرح کی پریشانی، ہر طرح کی پیارے خداوند خدا جو بھی کسی قسم کی وہ ٹینشن ہے وہ تیرے نام سے جاتی رہے، اور تیرے پاک نور کی شمع اس کے گھر میں روشن ہو جائے، اور اس کا گھر پاک نور کی روشنی سے منور ہو جائے، اور پیارے خداوند اس کے گھر میں ہر طرح کی پیارے خداوند فراوانی رہے، تیرے نام کو عزت اور جلال دے، اور یہ تیرے نام کی گواہی دے۔ اے پیارے خداوند اپنے ان بیٹوں اور بیٹیوں کو چھو، ان کے ہونٹوں کو چھو، تاکہ یہ تیرے نام کی گواہی دیں، تیرے نام کی حمد کریں، اور ہمیشہ دوسروں کے سامنے تیرے نام کو دھنباد کہیں، کیونکہ تو ہی ہمارا رب ہے، تو ہی ہمارا پروردگار ہے، تو ہی ہمارا خالق ہے۔ ہمیں توفیق دے، ہمارے ذہنوں کو روشن کر، اپنے پاک روح کا مسا انڈیل دے، ہماری زندگیوں کو بلیس کر دے، تاکہ پیارے خداوند ہم تیرے کلام کو سنیں، اور تیرے کلام کے وسیلہ سے ہم اپنی زندگیوں میں عملی تبدیلی لائیں، اور پیارے خداوند اپنی زندگیوں میں تیرے نام کی حمد کرتے ہوئے ہمیشہ تیرے نام کی پیارے خداوند خدا گواہی دیتے رہیں کہ تو ہی ہمارا رب ہے، تو ہی ہمارا خالق ہے۔ اے دو جہانوں کے مالک، اے آسمان اور زمین کے خالق، ہم تیری حضوری میں آتے ہیں، تیری حضوری میں جھکتے ہیں، تو ہی ہمارا پروردگار ہے، تو ہی ہمارا خالق اور مالک ہے۔ تیرے سوا کوئی معبود نہیں جس کے ہم سامنے جھک سکیں۔ آج کی صبح کے وقت میرے خداوند ہم تیری حضوری میں اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، تو ہمیں قبول فرما میرے خداوند، ہماری زندگیوں کو پاک روح سے بھر دے، تاکہ ہمیشہ تیرے حکموں پر چلتے ہوئے تیرے نام کی پرستش کریں، اور تیرے نام کو دھنباد کہیں، اور بخش دے ہمارے قول و فعل سے، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے، ہمارے چلنے پھرنے سے تیرے نام کو عزت اور جلال ملے، کیونکہ تو ہمارا پروردگار ہے، تو ہی ہمارا خالق ہے۔ اے پروردگار ہم تجھے پہچان جائیں کہ تو ہی ہمارا خداوند ہے، جس نے ہماری خاطر اپنی جان کا فدیہ دے دیا اور ہمیں نجات بخشی۔ اے پیارے خداوند آج ہم پھر تیری حضوری میں آئے ہیں کہ تو ہمارا جو نجات دہندہ ہے، ہمارے گناہوں سے، ہماری ساری بدیوں سے ہمیں نجات دلا دے، اور ہمیں نیکی کے رستے پر چلا۔ میرے خداوند خدا تو جو اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے سارے رستوں کو ہموار کرتا ہے، میرے خداوند آج تو اپنے ان بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے سارے رستے ہموار کر دی۔ اے بیٹی خداوند پر پورا یقین اور ایمان رکھتے ہوئے دیکھ، آج خداوند تجھے چھونے والا ہے، آپ سب کو چھونے والے ہیں۔ خداوند آپ کے گھرانوں میں آج اپنا پاک روح کو انجیلنے والے ہیں، اس کو ویلکم کریں، اپنے آپ کو کھول دیں، اپنے دلوں کو کھول دیں، اور خداوند کو اپنی زندگیوں میں ویلکم کریں۔ خداوند آپ کو چھونے والے ہیں، محسوس کریں خداوند آپ کو چھو رہے ہیں، خداوند آپ کو بلیس کر رہے ہیں۔ آج خداوند آپ کی زندگیوں کو پاک روح سے بھر دیں گے۔ اسی ایمان کے ساتھ خداوند کے حضور سچے دل سے مانگیں، اور پیارے خداوند تیرے ہی حضوری میں آتے ہیں اور تجھ سے مانگ لیتے ہیں۔ ہماری دعا کو سن اور قبول فرما۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے قدوس اور جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند کا زندہ کلام
मुकद्दस यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 7वां बाब उसकी 40वीं आयत से 53वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। तब हजूम में से बास ने उसकी ये बातें सुनकर कहा, सचमुच यही अलनबी है। औरों ने कहा, ये अलमसीह है। मगर बास ने कहा, क्या अलमसीह जलील से आएगा? क्या नविश्ता नहीं कहता है कि अलमसीह दाऊद की नस्ल से है और बैतलहम के गांव से आएगा जहां दाऊद रहता था। चुनाचा हजूम में उसकी बाबत इख्तलाफ हुआ और उनमें से बाज उसे पकड़ने का इरादा करते थे, मगर किसी ने उस पर हाथ न डाला। तब प्यादे सरदार कहनों और फरीसियों के पास आए, जिन्होंने उनसे कहा, तुम इसे क्यों न लाए? प्यादों ने जवाब दिया कि किसी इंसान ने कभी ऐसा कलाम नहीं किया जैसा ये शख्स करता है। तब फरीसियों ने उन्हें जवाब दिया, क्या तुम भी गुमराह हो गए हो? क्या सरदारों या फरीसियों में से कोई उस पर ईमान लाया है? मगर ये आवाम जो शरीयत नहीं जानते लानती है। लेकिन निकोदीमस ने, जो पहले उसके पास आया था और उन्हीं में से था, उनसे कहा कि क्या हमारी शरीयत किसी को मुजरम ठहराती है? पेशतर इससे कि उसकी सुन ले और जान ले कि वो क्या करता है। उन्होंने जवाब में उससे कहा कि क्या तू भी जलीली है? तलाश कर और देख कि जलील में से कोई नबी माबूस नहीं होता। फिर हर एक अपने अपने घर चला गया। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। अजीज मोमिनीन, दूर और नजदीक से जो मेरे साथ लोग आज मेरी आवाज को सुन रहे हैं, आज खुदावंद ने आपको छुआ है। खुदावंद ने आपकी जिंदगियों को पाक रूह से भर दिया है। अगर आप इस बात पे ईमान रखते हैं कि खुदावंद ने वाकई आपको छुआ है, तो आज के इस कलाम को अपने दूसरे बहन भाइयों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। जो लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं, वो जीसस मीडिया यूट्यूब चैनल को नीचे बटन पर प्रेस करके सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी का बटन जरूर दबा लें, ताकि हर रोज खुदावंद का जिंदा कलाम आपकी जिंदगियों में पहुंच सके। बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।